बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, औरत अपने शोहर को धोखा कब देती है। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद होने के साथ साथ उनके करीबी दोस्त भी थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के पास इल्म का बहुत बड़ा खजाना मौजूद था। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहा करते थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से जिंदगी गुजारी थी, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से बेहतर कोई नहीं जानता। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की जिंदगी में बहुत से ऐसे वाक़यात हैं जिन पर अमल करके हम दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की ज़िंदगी के हवाले से एक वाक़या मुलाहिज़ा फरमाएं जिस पर अमल किया जाए तो हर घर जन्नत बन सकता है। वो ऐसी कौन सी चीज़ है जिसकी बदौलत घर जन्नत की मानद हो जाता है? उसको जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के पास एक शख्स आया और कहने लगा, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो, आने वाले वक़्त में घर की बेसकूनी, बर्बादी और इंसान की परेशानी का सबसे बड़ा सबब क्या होगा? ये सवाल सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने उस शख्स को कहा कि आने वाले वक़्त में घर की बेसकूनी, बर्बादी और परेशानी का सबब औरत की बगावत होगी। मोहतरम नाज़रीन, यहाँ पर ये बात भी समझने वाली है कि उस शख्स ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से ये सवाल इसलिए किए क्योंकि उसे मालूम था कि उनके पास इल्म का खजाना मौजूद है और वो जैसा जवाब देंगे उससे उन चीज़ों पर काबू पाया जा सकता है, यानी कि घर की बेसकूनी, बर्बादी और परेशानी के सबब को रोका जा सकता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि औरत की बगावत की वजह से घर में बेसकूनी, बर्बादी और परेशानी पैदा होगी। उस शख्स ने कहा कि औरत की बगावत क्यों होगी? आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने कहा, क्योंकि मर्द उनके हक पमाल करने लगेंगे, अपनी बीवियों को अपना गुलाम समझने लगेंगे और उनको बेइज्जत करने लगेंगे, और यूं इंसान अपने हाथों से ही अपने सकून को दफन कर देगा, यानी कि इंसान अपनी बीवियों के साथ बहुत ही बुरा सलूक करेगा और उनको अहमियत नहीं देगा, उनके हुकूक पूरे नहीं करेगा जो कि इस्लाम ने उन्हें दिए हैं। मोहतरम नाज़रीन, यहाँ पर ये बात भी समझने वाली है कि इस्लाम से पहले औरतों के साथ जो सलूक होता था उन्हें जिंदा दरगोर कर दिया जाता था, उन्हें जिंदगी जीने का हक नहीं दिया जाता था। लेकिन इस्लाम ने औरत को जीने का हक दिया और कुछ हदूद दी हैं जिसके अंदर रहकर वो आज़ाद जिंदगी गुजार सकती है। आमतौर पर कमज़ोर को अपने हकूक हासिल करने के लिए काफ़ी मेहनत कोशिश करनी पड़ती है, तब कहीं जाकर उनको उनके जायज़ हकूक मिलते हैं, वरना तसव्वुर भी नहीं किया जाता। मौजूदा दौर ने अपनी बहस, तखसीस और एहतजाज के बाद औरत के कुछ बुनियादी हकूक तस्लीम किए और ये उस दौर का एहसान माना जाता है। हालांकि एहसान इस्लाम का है। सबसे पहले इस्लाम ही ने औरत को वो हकूक दिए जिससे वो मुद्दते दराज से महरूम चली आ रही थी। ये हकूक इस्लाम ने इसलिए नहीं दिए कि औरत इसका मुतालबा कर रही थी, बल्कि इसलिए कि ये औरत के फितरी हकूक थे और उसे मिलना ही चाहिए थे। इस्लाम ने औरत का वो मुकाम व मर्तबा मुआशरे में मुतय्यन किया वो जदीद व कदीम दौर की बेहुदा रवायातों से पाक है। ना तो औरत को गुनाह का पुतला बनाकर मजलूम बनाने की इजाज़त है और ना ही उसे यूरोप की सी आज़ादी हासिल है। इस्लाम ने इल्म को फ़र्ज करार दिया और मर्द और औरत दोनों के लिए इसके दरवाजे खोले, और जो भी इस राह में रुकावटें और पाबंदियाँ लगाता है सबको इस्लाम ख़त्म करता है। इस्लाम ने लड़कियों की तालीम और तरबियत की तरफ ख़ास तवज्जो दिलाई और उसकी तरगीब दी, जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 3 लड़कियों की परवरिश की, उनको तालीम और तरबियत दी, उनकी शादी की, तो उसके लिए दुनिया ही में जन्नत की बिशारत है। इस्लाम मर्द और औरत दोनों को मुखातिब करता है और उसने हर एक के इबादत व इखलाक को शरीयत का पाबंद बनाया है, जो कि इल्म के बगैर मुमकिन नहीं। इल्म के बगैर औरत ना तो अपने हकूक की हिफाजत कर सकती है और ना ही अपनी जिम्मेदारियों को अदा कर सकती है जो कि इस्लाम ने उस पर आयद की हैं। इसलिए मर्द के साथ साथ औरत की भी तालीम नहायत ज़रूरी है। मोहतरम नाज़रीन, एक शख्स ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से पूछा कि औरत की कौन से हक मर्द पर वाजिब हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया,
پہلا حق، مرد جب بھی عورت سے بات کرے تو اخلاق سے بات کرے، اس کی عزت کرے، اس سے پیار سے بات کرے اور کبھی بھی اسے کسی کے سامنے بے عزت نہ کرے۔ جو بات اسے سمجھانا چاہتا ہو پیار سے سمجھائے، کیونکہ اصلاح برائے اصلاح اکیلے میں کی جاتی ہے اور جو سب کے سامنے کی جائے وہ انسان کو بغاوت کی طرف مائل کر دیتی ہے۔ دوسرا حق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو احساسات کی مٹی سے بنایا ہے، اس لیے وہ ہر وقت کسی نہ کسی احساس میں رہتی ہے۔ مرد کو چاہیے کہ وہ اپنی عورت کی چھوٹی چھوٹی باتوں پر اس کا شکریہ ادا کرتا رہے، اس کے چھوٹے چھوٹے کاموں کی تعریف کرتا رہے، بار بار اپنی محبت کا اظہار کرتا رہے، تاکہ عورت کے احساسات اپنے مرد کی طرف رہیں اور وہ کسی اور مرد کی طرف مائل نہ ہو سکے۔ تیسرا حق، مرد کو چاہیے کہ گھر کے کاموں میں اپنی عورت پر رحم کرے، اس کا ساتھ دے، اس کا ہاتھ بٹائے۔ جبکہ چوتھا حق یہ ہے کہ مرد کبھی بھی اپنی بیوی کا مذاق نہ اڑائے اور جو چیز اسے نہ آتی ہو اس کی اسے تعلیم دے، اس طرح کہ اسے کمتری کا بھی احساس نہ ہو۔ پانچواں حق یہ ہے کہ اپنی بیوی کا احساس کرے اور ضروریات زندگی کی ہر شے جو عورت کو چاہیے اسے مہیا کرے۔ محترم ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ جب مرد اپنے یہ 5 فرائض ادا کرتا ہے تو عورت بغاوت نہیں کرتی۔ ہمیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی سے بے شمار واقعات ملتے ہیں، ان کے حکیمانہ اقوال بھی بہت زیادہ مشہور ہیں، اور اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایمان کی 3 علامات بتائی ہیں۔ نمبر 1، کثرت تقوی۔ نمبر 2، نفس کی شہوتوں کو دبا کر رکھنا۔ نمبر 3، نفسیاتی خواہشات پر غالب آ جانا۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے 3 اوصاف ایسے بتائے ہیں کہ وہ جس انسان میں موجود ہوں وہ کامل ایمان والا ہوتا ہے۔ نمبر 1، جب راضی اور خوش ہو تو خوشی میں آ کر کوئی برا کام نہ کرے۔ نمبر 2، جب نہ خوش ہو تو اس کے باعث حق سے باہر نہ ہو جائے۔ نمبر 3، جب قدرت پائے تو کسی سے کوئی ایسی چیز نہ لے جو اس کی نہ ہو۔ محترم ناظرین، ایمان کے حوالے سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اقوال ملاحظہ فرمائیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے کہ کامل ایمان والے کو اپنی جان کی بڑی فکر رہتی ہے، قیامت کے دن اس کا کیا حال ہوگا۔ ایمان ایک درخت ہے جس کی جڑ یقین، شاخیں پرہیزگار، پھول حیا اور پھل سخاوت ہیں۔ برائی کا احسان نابود کر دیتا ہے، کفر کو ایمان مٹا دیتا ہے، جبکہ ایمان سب سے اعلیٰ مقصود ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت میں ہے جو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے حضرت عبداللہ ابن عباس اور حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بھی روایت کرتے ہیں کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ جو حصول علم کا ارادہ رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ اس دروازے سے آئے۔ محترم ناظرین، اس ویڈیو میں ہم نے آپ کے ساتھ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی سے ایک واقعہ شیئر کیا ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ گھر کی پریشانی، بربادی اور بے سکونی کا سبب عورت کی بغاوت ہوگی، اور عورت کی بغاوت کی وجہ کیا ہوگی اور اسے کیسے روکا جا سکتا ہے۔ محترم ناظرین، اسلام میں عورت کو ایک خاص مقام دیا ہے اور ان کے فرائض بھی مرتب کیے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ان حقوق و فرائض کو پورا کریں۔ آخر میں اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارا شمار نیک لوگوں میں فرمائے، آمین۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور اس طرح کی اسلامی، اصلاحی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔